हमारे इस वक्त सैकड़ों लोग शहीद कर दिए गए। 50 से ज्यादा हमारे शुहदा हैं और अभी तक कवाइफ और तफसीलात हम जमा कर रहे हैं। कम से कम 20 अफराद शहीद हुए। हमारे पास 8 के मुकम्मल कवाइफ मौजूद हैं, दीगर कवाइफ आपको दे दिए जाएंगे। आप देख रहे हैं रेड लाइन इस्लामाबाद स्टूडियो से। किसी भी मुल्क के अंदर लाशों के हवाले से इस किस्म के बयानात में इतनी तफावत आपको नज़र नहीं आएगी, बिलखसूस जब इन बयानात का ओरिजिन जो है एक ऐसी सियासी जमात हो जो पाकिस्तान के अंदर अपने आप को मकबूल तरीन सियासी जमात कहती है, और उसके बड़े पढ़े लिखे लोग ये दावा करते हैं कि वो पाकिस्तान में बेहतरीन इंटेलेक्चुअल मटीरियल को रिप्रेजेंट करते हैं। हम आज के प्रोग्राम में अहाता करना चाहेंगे कि पीटीआई की तरफ से ये बयानिया बार बार बनवाया जा रहा है। बैनुल अक़वामी जो आउटलेट्स हैं, बिलखसूस बरतानवी आउटलेट्स के अंदर आपको इस बयानिया की रेजोनेंस नज़र आती है। अमरीकी अखबारात निस्बतन कंजर्वेटिव आपको नज़र आते हैं। साथ साथ हुकूमत की तरफ से ये बताया जा रहा है कि अब दोबारा से इस किस्म के हंगामे की जो जड़ है उसको हमने बढ़ने नहीं देना। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज की बातें अब हर तरफ फैली हुई हैं। काबीना का एक इजलास हुआ, उससे मतलब जो ख़बरें बनी उसमें कहा गया कि मेजॉरिटी काबीना ने ये कहा है कि गवर्नर राज लगा लेना चाहिए। बलूचिस्तान असम्बली में इस हवाले से एक करारदाद भी पास हुई है। हम ये भी देखना चाहेंगे कि जब इतनी इंटेंस सूरत हाल हो तो आपको हमाकतें भी नज़र आती हैं। आज मतीउल्लाह जान को गिरफ़्तार किया गया, उसके ऊपर FIR लगाई गई, 2 दिन का उसका रिमांड लिया गया। FIR को आप पढ़ें तो उसके अंदर आपको हमाकतों से पुर चीज़ें नज़र आती हैं, लेकिन कोर्ट के सामने जब मामला जाता है तो फिर हमाकत के ऊपर फ़ैसले नहीं होते। जो बयान दे दिया गया FIR के अंदर पुलिस की तरफ, उसके ऊपर फ़ैसले होते हैं। इसका भी हम अहाता करेंगे और ये भी देखेंगे कि ये तमाम मामला जो एहतजाज / फसाद के बाद सामने आया, ये कहाँ पर जाकर बैठेगा। हमारे पास किरण नाज मौजूद हैं, सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, जिन्होंने तमाम दूसरे रिपोर्टर्स की तरह, एंकर्स की तरह उस बिल्डिंग के अंदर बैठ के बहुत सारे प्रोग्राम्स किए हैं जिस बिल्डिंग के गिर्द ये तमाम मुद्दा घूमता है। उनका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आदिल शाहज़ेब, सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, मेन स्ट्रीम के ऊपर अपना प्रोग्राम करते हैं और इस मामले को बड़े करीब से देख रहे हैं, और हम इनसे चाहेंगे क्योंकि इनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है तो पंजाब की रिवायत के ऊपर तो हम रिफ़्लेक्ट कर सकते हैं। ये बेहतर तरीके से हमें बता पाएंगे कि जब अमवात होती हैं, शहादतें होती हैं, हलाकतें होती हैं, हादसाती हों या वाक़याती हों, तो फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अमूमी तौर पर किस तरीके से उनको ट्रीट किया जाता है, उनकी अनाउंसमेंट किस तरीके से होती है। तो इनका भी शुक्रिया। हमारे पास मुर्तज़ा सोलंकी साहब मौजूद हैं, साबिक़ निगरान वज़ीर इत्तलात हैं। हम ये चाहेंगे कि ये हमें सोशल मीडिया का एक पर्सपेक्टिव ऑफ़र करें और ये भी बताएं कि जब इस तमाम बहस को देखते हैं तो दुनिया भर के अंदर जो रिवाज है, बरतानिया के अंदर रिवाज क्या है, अमेरिका के अंदर रिवाज क्या है, तो मवाजना कैसे करते हैं। आपका भी शुक्रिया। हमारे पास साकिब तनवीर मौजूद हैं, सोशल मीडिया एडिटर हैं इंडिपेंडेंट उर्दू के। साकिब तनवीर ने एक दिलचस्प काम किया और उससे हम आगाज़ करना चाहेंगे। एक लिस्ट सर्कुलेट कर रही थी और कर रही है जिसके अंदर मुबैना तौर पर इस्लामाबाद के एक हॉस्पिटल के अंदर जो लोग गोलियों के ज़ख्मों से आए थे उनको आइडेंटिफाई किया गया, उनके आगे बाकायदा एड्रेसेस लिखे गए, और इन्होंने जब उस लिस्ट में से एक जगह चुनी जिसके आगे एड्रेस लिखा हुआ था तो एक बड़ी दिलचस्प कहानी भी सामने है। साकिब, आपका भी शुक्रिया। स्टार्टिंग विद यू साकिब। सो आप बताइएगा कि वो लिस्ट क्या है और उसके अंदर से आपने कौन सा एड्रेस चूज़ किया और वहाँ पर क्या हुआ। गो अहेड। तलत साहब, ये जो लिस्ट है ये कल सुबह जब ये ऑपरेशन ख़त्म होने की जो कन्फर्मेशन हुई और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शोर मचाना शुरू किया कि जी ये मैसेकर हुआ है, जो जुल्फ़ी बुखारी के अल्फाज थे उन्होंने मैसेकर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, तो उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक सहाफ़ी की तरफ से ये लिस्ट पब्लिश की गई जिसमें कहा गया कि पोली क्लिनिक हॉस्पिटल के अंदर तकरीबन 28 के करीब लोग हैं जिनमें से 2 की डेथ्स हुई हैं और बाकी जो है वो 26 लोग हैं जिनको गन शॉट के वुंड्स हैं। सो उस लिस्ट की इंपॉर्टेंस ये थी बिकॉज गवर्नमेंट ये क्लेम कर रही थी कि हमने फायर नहीं किया, बट उस लिस्ट में कहा गया था कि गन शॉट वुंड्स हैं। ठीक, तो उस लिस्ट के ऊपर उसकी थोड़ी देर के बाद पिम्स ने जो है वो पोली क्लिनिक ने इनफैक्ट उसके ऊपर एक बयान जारी किया कि ये लिस्ट फेक है। उसके बाद फिर जो मोहसिन नकवी हैं उन्होंने भी इसको फेक करार दिया। बट उस लिस्ट के अंदर एक इंटरेस्टिंग चीज़ थी कि जिन लोगों के नाम लिखे गए थे उनकी एज भी मेंशन थी, उनके जो है वो 3 अफराद हैं जिनके एड्रेसेस भी मेंशन है इस्लामाबाद के, और उसके अलावा
ان کا MLC نمبر جو کہ ان کا میڈیکل ریکارڈ نمبر ہے ہاسپٹل کا وہ بھی مینشنڈ ہے، جس کو آپ ہم نے ابھی لسٹ میں چاہوں گا کہ دکھا دیں، یہ بتاتے ہوئے کہ یہ اس کی تردید ہو چکی ہے، یہ فیک لسٹ ہے لیکن یہ ہائی سرکولیشن کے اندر موجود ہے. گو ہیڈ. سو ان 3 ایڈریسز کے لیے ہمارے لیے بہت آسان ہے کہ ہم جا کے پتہ کر لیں کہ یار جن لوگوں کا ایڈریس ہے ان کے گھر جا کے پوچھ لیں کہ بھائی آپ کے پیارے کو کوئی انجری ہوئی ہے کہ نہیں، گولی لگی ہے کہ نہیں. سو آج ہم نے کیا یہ کہ F64 کے اندر ایک گھر ہے، ہم وہاں پر گئے، ہم نے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، ایک خاتون باہر نکلی، ہم نے ان سے پوچھا کہ جن شخص کا نام لکھا ہوا ہے ان کے والد صاحب کا ہم نے پوچھا کہ وہ گھر پر ہے یا نہیں، کیونکہ ہماری ایکسپیکٹیشن یہ تھی کہ اگر انہیں گولی لگی ہے تو 1-2 دن تو وہ ہسپتال میں گزاریں گے. تو یہ محمد فرخ سن آف سرور حسین، بالکل، ہاؤس 2/2E اسٹریٹ 53 F6/4 اسلام آباد 30 ان کا ہے، اور MLC نمبر ہے 2877. ویری کمپریہنسو، کنونسنگ لگ رہا ہے آپ کو. جی جب ہم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی یہ تو سرور صاحب کا گھر نہیں ہے. تو میں نے کہا شاید جو ہے وہ ڈرے ہوئے ہوں، نہ بتانا چاہیں، بٹ خیر ہم نے ان سے زیادہ انویسٹیگیشن نہیں کی. ہم باہر آئے تو باہر جو ہے وہ گلی کے اندر ایک اور شخص موجود تھا جو کہ گلی کا ہی وہاں پر رہائشی تھا. پھر ہم نے اس سے پوچھا کہ یار یہاں پر سرور صاحب کا کوئی اس گلی میں گھر ہے یا نہیں، تو انہوں نے بتایا کہ اس گلی میں تو سرور صاحب جو ہے وہ کوئی بھی نہیں رہتے. پھر ہم نے ان سے پوچھا یہ بھی پوچھ لیتے ہیں کہ یار یہاں پر کوئی ایسا شخص ہے جو کہ احتجاج میں انجرڈ ہوا ہو. تو ہم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جی ہماری گلی میں تو ایسا کوئی بھی نہیں ہے، آپ ساتھ والی گلیوں میں جا کے چیک کر سکتے ہیں. پھر انہوں نے ساتھ یہ بھی بتایا کہ پچھلے احتجاج میں ایک ہوا تھا، وہ اس گھر میں رہتے ہیں بٹ نہ ان کا نام سرور ہے نہ ان کے بیٹے کا نام فروخ ہے. سو اس طریقے سے یہ جو جس لسٹ کو کل سے شیئر کیا جا رہا ہے یہ کہہ کر کہ گن شاٹ وونڈز ہیں، اس کی ایک صرف ہم نے ویریفیکیشن کی ہے اور اس میں یہ انفارمیشن ہمارے سامنے آئی ہے کہ جس کا ایڈریس دیا گیا ہے نہ وہ وہاں پہ رہتے ہیں، اور جس بندے کا ذکر کیا گیا کہ وہ انجرڈ ہوئے ہیں وہ اس گلی میں بھی موجود نہیں. یہ اس وقت لسٹ آپ کے سامنے ہے اور آئی ایم شیور آپ کو بھی یہ ملی ہوگی. سولنگی صاحب اگر میں کوئکلی آپ کو انگیج کر لوں اپنے باقی دوستوں سے بات کرنے سے پہلے، یہ فرمائیے گا کہ بین الاقوامی میڈیا کے اندر بھی ہم دیکھ رہے ہیں، میں نے گارڈین کے اندر ایک رپورٹ دیکھی جس کے اندر کہا گیا کہ پمس کے ایک ڈاکٹر جن کا نام نہیں لیا گیا اور کہا گیا جی ہم نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ جی بہت سارے لوگ آئے تھے اور اس میں سے بہت سارے لوگ ایکسپائر ہو گئے اور میں آپ کو اپنا نام نہیں بتا سکتا کیونکہ میں جو ہے مجھے بات کرنے کی اجازت نہیں. وہ بات کر رہے ہیں گارڈین کے ساتھ لیکن بات کرنے کی اجازت نہیں. پھر BBC کی ایک رپورٹ دیکھ رہا ہوں جس کے اندر انہوں نے کہا گیا جی کہ انانیمس سورسز ہیں، یہاں پہ قریبی ایک ہاسپٹل ہے جس میں ایک ڈاکٹر جس کا نام نہیں لکھا گیا اس کا کہا گیا جی کہ ہم نے اتنی انجریز کبھی نہیں دیکھیں. سو ان اے وے یہ بین الاقوامی، اور میں BBC کے اندر میں خود ایک لائیو شو میں تھا تو اس کے نیچے جو ٹیگ چل رہا ہے اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ 12 سویلین کیجویلٹیز ہوئی ہیں. BBC ورلڈ سروس کی میں بات کر رہا ہوں. تو میں نے جب ان کو بتانا چاہا کہ جی میں تو جو کنفرم کر سکتا ہوں وہ 2 ہیں اور وہ بھی ان ریلیٹڈ ٹو دس. سو واٹ از ہیپننگ جب آپ یہ سٹوری سنتے ہیں اور جو بیانیہ سنتے ہیں اس کو؟ دیکھیں 2 ہی اس کی وضاحتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ جو بین الاقوامی میڈیا کا کوئی رپورٹر یا بندہ کہیں جائے ایسے پولرائزڈ ملک میں جہاں پر جذبات کی انتہا ہے دونوں طرف سے، اس کا کسی ایسے بندے سے مل جانا جو اپنے آپ کو کہے کہ میں اس اسپتال سے ہوں، وہ آپ کو عمران نواز ایک موقف دے، یہ ایک آنیسٹ مسٹیک جو ہے وہ کوئی رپورٹر کر سکتا ہے اور کئی دفعہ پھر اس کی تصحیح ہوتی ہے. لیکن جو مجھے پیٹرن نظر آ رہا ہے اس میں زیادہ امکانات مجھے اس بات کی ہیں کہ جو بین الاقوامی میڈیا جو کہ متاثر ہو رہی ہے لابنگ فرم سے، جس میں PTI نے بڑا ایک کردار ادا کیا ہے امریکہ میں بھی یورپ میں، تو ان سے انفلوئنسڈ ایک رپورٹنگ جو کہ حقائق پر مبنی نہیں ہے اس کے امکانات مجھے زیادہ نظر آتے ہیں.